अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हम आपको अपने इस चैनल में खुशामदीद कहते हैं। आज हम इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ दुआए कुनूत सीखेंगे। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका व नुअमिनु बिका ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق.